नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वेलकम टू माय चैनल हकीम खालिद हर्बल क्लिनिक। नाज़रीन, मैं आज आपको जो वीडियो दिखाने लगा हूँ वो है सुदा बहरानी, यानी कि सर दर्द किसी मर्ज के बहरान की वजह से जो होता है उसको सुदा बहरानी कहा जाता है। यानी कोई ऐसा मर्ज जो कि बाहर से हमला कर दे अचानक, तो उसकी वजह से जो सर में दर्द होगा उसके आज मैं आपको असबाब, अलामात और इलाज बताऊंगा। तो नाज़रीन, इस मर्ज में किसी दूसरे मर्ज, खास तौर से अमराज हाता में बहरान वाक़या होने के नतीजा में दर्द सर होता है। इसके असबाब यह है कि अफोनी अमराज में बहरान के वक़्त अखलात में जोश व हिजान वाक़या हो जाता है। नाज़रीन, इसकी अलामात ये हैं, यानी कि दर्द सर यूं में बहरान में पैदा होता है। बाद औक़ात दर्द सर के साथ पेशाब सफ़ेद और रकीक होता है। कभी मतली यानी कि कै और दौरान सर की शिकायत होती है, और कभी नफख, कराकर, इज़्तिराब और सोजिश होती है। मरीज आँखों के सामने शुआएं, सुर्खियाँ और ख्याली सुर्ख या जर्द सूरतें देखता है। बाद मरीजों में गुर्दे में सिकल और छोटी पसलियों के नीचे बोझ महसूस होता है। इन अलामतों से जहां मर्ज की नोयत का समझना आसान हो जाता है, वहीं मुआलजा के बारे में बहुत से नकात से वाकिफ हो जाता है। नाज़रीन, ये थी इस मर्ज की अलामात, और ये सर दर्द काफ़ी पेचीदा है, तो इसको समझने की कोशिश करें। अगर ये अलामात मरीज में पाई जाती हैं तो उसका इलाज आपने कैसे करना है। नाज़रीन, उसके इलाज के लिए मतली और दुराने सर की दो सूरत में मक्की अदविया इस्तेमाल कराएं, यानी कि वो दवाएं इस्तेमाल कराएं जिससे मतली रुक जाए। सबसे पहले ये आपने काम करना है, नफख, कराकर और इज़्तिराब की सूरत में मसल दवाएं दें। अगर मैदा में नफख है, कराकर है या इज़्तिराब की सूरत में, नाज़रीन मरीज को यानी कि बजरिया पखाना जो है वो उसको खारिज कराएं, ताकि उसका मैदा जो है वो साफ हो जाए और अपनी असली हालत पर आ जाए। नजरों के सामने सुर्खियां और चिंगारियां उड़ने की सूरत में रआफ की तदबीर इख्तियार करें। गुर्दे और छोटी पसलियों में सिकल की सूरत में मदरात बोल इस्तेमाल कराएं, यानी कि वो दवाएं इस्तेमाल कराएं जिससे पेशाब जो है वो खुल कर आए। नाज़रीन, ये जो नुस्खा मैं आपको बताने लगा हूं वो ये है कि असल अल्सोस यानी कि मुलट्ठी, छिली हुई मुलट्ठी 12 ग्राम, बेख ख्यार 12 ग्राम, बर्ग चुकंदर 48 ग्राम, इन दवाओं का जुशांदा बनाएं और नाज़रीन थोड़ा सा नीम गर्म की सूरत में मरीज को पिलाएं। उससे तबीयत क्या की तरफ मायल होती है। सकंजबीन 28 ग्राम, हमरा गर्म पानी इस्तेमाल कराएं। ये नाज़रीन क्या आवर है, आप सकंजवी में मरीज को पिलाएंगे तो इससे उल्टी जो है वो आएगी। असहाल लाने के लिए यानी कि उसको बजरिया जलाब खारिज करने के लिए मैं ये आपको एक नुस्खा बताता हूँ, नोट फरमा लें। अनाब 5 दाना, आलू बुखारा 5 दाना, सपस्तान 15 दाना यानी कि जिसको लसूड़ा भी कहा जाता है, मुवेज मनक्का 20 दाना यानी कि
جو سوگی موٹی ہوتی ہے، موٹے انگور کی جو ہوتی ہے منقع اس کو کہا جاتا ہے، اس میں سے دانے نکال کر جو اس کے بیج ہیں وہ نکال لینے ہیں۔ یہ بی دانے یعنی کہ 20 دانے خسیاندہ تمر ہندی 48 ملی لیٹر، شیر خشک 24 ملی لیٹر ملا کر مریض کو پلائیں۔ ناظرین، اس سے مریض کو مسل آئیں گے، یعنی کہ جلاب کی صورت میں اس کا معدہ واش ہو جائے گا اور اس کی سر درد جو ہے وہ جاتی رہے گی۔ ناظرین، یہ کہ آپ کو نسخہ میں بتانے لگوں ہکنا کے لیے اناب 15 عدد، شپستان یعنی کہ لسوڑا 15 عدد، آلو بخارا 15 عدد، برگ چکندر 240 گرام، آس جو یہ بھی 240 گرام، آلو بالو 10 دانہ، نیلوفر 7 گرام، بنفشہ 7 گرام۔ ناظرین، اس کا آپ نے جوشاندہ بنانا ہے، اور ترنجبین 48 گرام، روغن کنجد یعنی کہ تلوں کا تیل 24 ملی لیٹر ملا کر ہکنا کریں۔ رعاف لانے کے لیے ناک کو کھجلائیں یا سرکہ کے بخارات کا غبارہ دیں۔ اس بابت یعنی کہ یہ جو میں نسخہ آپ کو بتانے لگا ہوں یہ استعمال کریں۔ پودینہ، دشتی، شگوفہ ازخر، کندس، ان کو بیل کر پتہ میں گوندھ کر فتیلہ بنائیں اور ناک میں رکھیں۔ ادرار بول کے لیے یہ جو میں نسخہ آپ کے بتانے لگا ہوں یعنی کہ پیشاب لانے کے لیے شیرہ تخم تربوز 6 ملی لیٹر، شیرہ تخم خیار 6 ملی لیٹر، سکنجبین 24 گرام یا شربت بنفشہ 24 ملی لیٹر، اس کو شامل کر کے مریض کو پلائیں تو انشاءاللہ تعالی اس سے جو پیشاب کھل کر آئے گا اور مریض تندرست ہو جائے گا۔ یہ نسخے جتنے بھی میں نے آپ کو بتائے ہیں ان علامات کی صورت میں اگر اس کو یعنی کہ جتنی میں نے علامات بتائی ہیں اور اس کے نسخے بھی الگ الگ بتائے ہیں تو ناظرین یہ مریض کو استعمال کرائیں تو اس مرض کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے۔ تو ناظرین میری ویڈیو آپ کو یقین پسند آئی ہوگی، اور میں آپ کو یاد کرا دوں کہ آپ کو نئی سے نئی ویڈیو حاصل کرنے کے لیے میرا چینل حکیم خالد ہربل کلینک کو سبسکرائب کریں، کمنٹس دیں، لائک کریں تاکہ آپ کو ہر روز نئی سے نئی ویڈیو ملتی رہے۔ خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔